बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हुसैन चौधरी। कल धमकी दी थी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने कि जनाब जो ये किरदार कुशी कर रहे हैं सहाफ़ी वज़ीर आज़म की और उनकी फैमिली की, तो उनके साथ अब सख्ती से निपटा जाएगा। और फिर काबीना के इजलास में भी इस मामले को ज़ेर गौर लाया गया और एजाज शाह साहब के वो आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे, रोने लग गए जनाब। तो तवक्को यही थी कि कुछ ना कुछ होगा। और बहुत सारे हमारे जो साफ़ी हैं जो व्लॉग करते हैं और सख्त लाइन लेते हैं, उनको भी सुबह दोस्तों ने फ़ोन किए एक दूसरे को, यार इधर उधर हो जाओ, कोई ठीक है ना, कोई मामला बड़ा गड़बड़ पाने वाला, कोई आईबी ने रिपोर्ट बनाई है पता नहीं कितने से लोगों की, वो एफआईए वालों को दे रहे हैं, कौन कौन है उसमें कौन कौन नहीं, ये सारे लोग लगे हुए हैं पता लगाने के लिए चक्करों में। और ये तवक्को की जा रही थी कि मोहसिन बेग साहब जो हैं वो गिरफ़्तारी उनकी एक दो दिन में हो जाएगी। आज उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। अच्छा, गिरफ़्तार हो गए, दहशत गर्दी का अलग मुकदमा दर्ज हो गया है, एफआईए साइबर क्राइम विंग ने अलग मुकदमा दर्ज किया है और फिर उन्हें इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश करके रिमांड भी ले लिया गया है। अच्छा, ये लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी दिलचस्प, एफआईआर में बहुत सारी दिलचस्पी की चीज़ें हैं। अगर एफआईआर आप तक पहुंच गई होगी या कुछ वो हिस्सा मैं आपको वो बता दूंगा जिसको मैं समझता हूँ कि दिलचस्प की बात है। फिर सियासी जोड़ तोड़ जो हैं वो हो रहे हैं जनाब। चौधरी बरादरान भी इस्लामाबाद में हैं, जरदारी साहब भी इस्लामाबाद में हैं, जहांगीर तरीन ग्रुप ने अपनी एक मंतबली तय कर ली है और पेट्रोल एक नई इनकी तवीलें जो हैं। पर मरियम नवाज़ और सफदर कैप्टन सफदर का जो केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवनफील्ड रेफरेंस में उनकी जो अपीलें हैं, तो वो जनाब नैब ने अपना प्रोसिक्यूटर जो है वो तब्दील कर लिया है। इस केस के लिए स्पेशल प्रोसिक्यूटर साहब जो जा रहे हैं लाहौर से, अज़हर सदीक साहब, वो जाके इन अपीलों की मुखालफत करेंगे। क्योंकि जो पहले प्रोसिक्यूटर थे जहांगीर बरवाना और दीगरान, उनके बारे में ये है कि जनाब कभी उनको कोरोना हो जाता है, 2-3 पेशियों से जवाब तलब कर रही थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट कि जनाब ये जो निकात है इनका जवाब दे दें आप कि वो जो ट्रस्ट डीड है वो दुरुस्त है, तो फिर उसको जाली हम कैसे मान लें, उनके दस्तखत मौजूद हैं, वो आप भी कह रहे हैं यही है। तो इस तरह के, और वो उनकी जो मरियम नवाज़ हैं वो बेनिफिशियल ऑनर कैसे हो गई, ये सारी चीज़ें, इस तरह की चीज़ें उसमें। और वो अगर उसके बाप ने गलत पैसों से बना भी लिया है कोई जायदाद, तो उसमें मरियम का क्या कसूर है, इस तरह के सवालात। और हर 2 सूरतों में जो उनका जवाब आना है या मुमकिन जवाब हो सकता है, मरियम की बेगुनाही की तरफ जो है ये ऑब्जर्वेशंस जाती हैं। इसलिए वो जनाब लाहौर से लेके जा रहे हैं अज़हर सदीक साहब को। अज़हर सदीक साहब पहले मशीर जो हैं साहब के, जो पिछले दिनों शहजाद अकबर ने जब रिज़ाइन दिया तो 3 बंदे जो ज़ेर गौर आए थे उनमें भी अज़हर सदीक साहब का नाम था। इंटरव्यू भी हुआ 20 मिनट का इनका, लेकिन इन्होंने अपनी कुछ शराइत रखें जिसकी वजह से इनको उन्होंने कहा नहीं भाई जी तुसी घर जाओ, असी नवा बंदा रखना, और नवा फिर रख लिया साबक ब्रिगेडियर साहब जो उनको रख दिया। और ब्रिगेडियर साहब भी वो कोई इतना वो एक्टिव नहीं है, स्लो जो काम कर रहे हैं। लेकिन आप अज़हर सदीक साहब जनाब जा रहे हैं। अज़हर सदीक साहब जाके क्या करते हैं क्या नहीं करते, रोला बड़ा बंदा है, लेकिन अंदर खाते पता नहीं की हुंदा या की नहीं हुंदा। और फिर चौधरी बरादरान जिनका मैंने जिक्र किया, इस्लामाबाद में सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास है, आखिरी बातें फाइनल करनी है कि जनाब क्या करना है क्या नहीं करना। जहांगीर तरीन ग्रुप का कल के व्लॉग में मैंने थोड़ा जिक्र किया था, अब उसकी फ़ाइनल खबर आ गई है। वही खबर है जो मैंने बता दी थी कि जनाब अपने पत्ते लको के रखने हैं अदम एतमाद तक, और फिर हुकूमत मुखालफ लाहे अमल जो है वो इख्तियार करना है। लेकिन बहरहाल ये अंदर की खबर है, मुख्तलिफ ज़राए से छपी हुई। वो ज़राए क्या हैं, वो हमारे भाई बंदे हैं ना, MPA वगैरह जो हैं, उनमें से कोई बता देता है। और जहांगीर तरीन के पास इख्तियार होगा, ग्रुप इंडिपेंडेंट रखा जाएगा, अलग पहचान रखी जाएगी, किसी के साथ सर इंतज़ाम नहीं होना। लेकिन अदम एतमाद में या हुकूमत मुखालफ लाहे अमल, वो जो उन्होंने कहा जिसके साथ चलना है, वो कहते हैं नून लीग वाले गल ठीक कर रहे हैं, नून लीग वाले जो करने उन जी असी करी जावांगे। और चौधरी बरादरान और जरदारी साहब की तबीयत भी पिछले दिनों नासाज हो गई थी, तो शायद चौधरी बरादरान आज वहाँ उनकी
ਤਾਜ਼ੀਅਤ के लिए जाए ताज़ੀयतां दा इआदत दा ते ਚੱਲ ਹੀ ਪਿਆ ਨਾ ਰਿਵਾਜ। ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਨੂੰ ਦੂਸਰੇ ਉਹਦੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣੇ ਵਾਸਤੇ ਫਟਾਫਟ ਇਆਦਤ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ये सर। अच्छा, अब जनाब मोहसिन बेग साहब का मसला क्या हुआ। मोहसिन बेग साहब ने 10 फरवरी को जी फार गरिदा प्रोग्राम में जब डिस्कशन हो रही थी कि इन मिनिस्टरों को, वज़ीरों को किस बुनियाद पर ये दिया गया है अवार्ड और मुराद सईद साहब का पहला नंबर क्यों रखा गया है, तो वहाँ उन्होंने एक अजीब ज़ूमैनी सी बात कर दी कि जनाब वो पता नहीं क्यों दिया है, वो रेहाम खां की किताब का हवाला दे दिया उन्होंने। कुछ लोगों ने जिन्होंने रेहाम की किताब पढ़ी हुई थी या उसके कुछ इक़्तिसाबात पढ़े हुए थे, उन्हें तो अंदाज़ा हो गया कि ये कोई गलत बात कर रहे हैं, किरदार कुशी की बात कर रहे हैं। आम लोगों को नहीं पता चलना था। वहाँ 2-3 और साफ़ी भी थे, एक साहब के जर्नैल साहब भी थे, फिर वो मीडिया पर ट्रेंड चल गया। अब मुराद सईद साहब ने जनाब दी FIA को दरख्वास्त, वो जो दरख्वास्त दी उसकी बुनियाद पे हो गई FIR दर्ज, और ये सुबह सुबह पहुँचे हैं जनाब उनको गिरफ़्तार करने के लिए मोहसिन बेग साहब को, क्योंकि वो कहते हैं जनाब हम वारंट गिरफ़्तारी लेकर गए थे, तमाम कानूनी तकाज़े पूरे किए। अच्छा, अब जो मुराद सईद साहब ने FIR दर्ज करवाई है तो उसमें जनाब पहले पेज पे ही ये ज़िक्र है कि जनाब उन्होंने जो बात की है रेहाम खां की किताब की, वो वाक़या ज़िक्र है सफ़ा नंबर 273 पे। यानी कि जिन्होंने अभी तक जिनको नहीं पता कि रेहाम खां की किताब में मुराद सईद वाला क्या इशू है, क्यों उसको उन्होंने समझा कि किरदार कुशी के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, किताब का हवाला दिया गया है, तो वो फिर भाई 273 सफ़ा पढ़ लें। और ये इससे ना एक और भी मामला गड़बड़ होना होता है, जब अदालत में जाएगा, बहस के मौके पर आएगा ना, जब जिरा शिरा होगी गवाहों पे, तो फिर वो ये 273 नंबर सफ़ा जो है ये खोला जाएगा, पढ़ा जाएगा, और पढ़ने के बाद इस पर जिरा भी होगी कि जनाब इससे आप कैसे कहते हैं कि जनाब इसका मतलब ये है कि ये किरदार कुशी बनती है या किरदार कुशी नहीं बनती है। ये चीज़ जो है वो सामने आएगी, और फिर अखबारात के सहाफ़ी, TV चैनल्स के जो रिपोर्टर हैं वो भी वहाँ होंगे, और जब ये बहस हो रही होगी और ये सारी बातें चल रही होंगी तो फिर वो उसके जुज़ियात जो हैं वो ज़ाहिर रिपोर्ट करेंगे, सामने आएंगे। रेहाम खां की पूरी किताब जो है उस पर तो आप चुप करके बैठे रहे, कुछ नहीं किया। लंदन में वो बैठ के उन्होंने किताब लिखी है और लंदन से ही उन्होंने जारी की है वो, तो इनको चाहिए था कि लंदन में उनके ख़िलाफ़ कोई सू वगैरह करते, उसकी बजाय ये वैसे एक कानून भी है लिखा पड़ा, ऑब्जर्वेशन कोर्ट के फ़ैसले हैं कि ऐसी तहरीर या ऐसी ख़बर जिसकी तरदीद ना की जाए वो उसे दुरुस्त माना जाएगा। ये बेनज़ीर वाला जो केस था मेरे ख्याल उसमें ये ऑब्जर्वेशन कोर्ट की दी थी, और बाद में वो काफ़ी अर्सा तक इस ऑब्जर्वेशन पर अमल दरामद भी होता रहा। तो फिर अगर ऐसा तरदीद ही नहीं की उसकी और सफ़ा नंबर 273 का जिक्र कर दिया, तो अब सवाल ये है, मैं इस चीज़ के बड़ा सख्त ख़िलाफ़ हूँ, मैं नाक़द हूँ इस बात का कि रियासत अगर अपना कोई कार्रवाई करती है या हुकूमत या इंतज़ामिया, तो मुज़ाहमत जो है ये ठीक नहीं होती। इवन ये कि मॉडल टाउन वाला जब सानिया हुआ, अगरचे बड़ा वो एक कह लें पुलिस की बड़ी पुरतशद्दद कार्रवाई थी, 10 के करीब लोग जो हैं वो जाँ बहक हुए उसमें, ये तो 14 कहते हैं वैसे, पुलिस वाले भी उसमें ज़ख्मी हुए, लेकिन उसको भी टाला जा सकता था अगर आगे से मज़ाहमत ना होती, रुकावटें हटाने देते। अदालत का हुक्म था, अदालतों को पे रुकावटें लगी हुई थी, उनको हज़ीमत हटाना पड़ती हुकूमत को और पुलिस को, जब खुद ही दूसरे दिन वो रुकावटें लगा रहे होते, क्योंकि अदालत को हुक्म पे लगाई गई थी वो रुकावटें। बहरहाल ये रियासत जब ताकतमंदी हो जाती है तो इस तरह की हरकत करते हैं। यही बात जो मोहसिन बेग साहब वो कहते हैं कि जनाब वारंट गिरफ्तारी मांगे गए, इन्होंने नहीं दिए। तो क्यों नहीं दिए जी? अगर थे तो लेके क्यों गए थे? दिखा देते आप, दिखाने में क्या रहता। उन्होंने कहा जी मैं समझ डाकू चोर ने 2 बंदे फट के उन्हें बिठा ले अंदर, फिर बाहर, फिर फायरिंग शायरिंग ये वो, फिर वो वाले आए, पुलिस वाले आ गए,
اور اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ بھی پہنچ گیا جناب، اور پھر انہیں گرفتار کر کے 780 یہ دہشت گردی کا الگ مقدمہ درج کر کے انہیں جناب تھانے لے جایا گیا۔ پھر وہاں وہ چلے گئے ریمانڈ پہ، ادھر وہ سیشن کورٹ میں انہوں نے درخواست دائر کر دی، لیکن دوسری طرف وہ جو ہے وہ اس کو گرفتاری ڈال کے دہشت گردی کی عدالت میں لے گئے۔ اب محسن بیگ صاحب کا کردار بھی جو ہے نا جڑا پراسرار قسم کا ہے، یہ ماضی میں بڑے قریب رہے ہیں عمران خان کے۔ وہ کہتے ہیں کہ 1 ارب پتہ نہیں کتنے ارب روپے ہم نے اکٹھے کر کے دیے تھے خان صاحب کو، اور پھر یہ باتیں بھی ہوتی رہی ہیں کہ جناب جو طاقتور حلقے ہیں مقتدرہ ان کے ساتھ روابط میں بھی ان کا کوئی کردار تھا۔ عمران خان صاحب کے مشیر بھی رہے ہیں، جب جہانگیر ترین کے طیارے پہ سارے جھوٹے لیتے تھے تو اس وقت یہ ان کے طیارے میں ان کے ساتھ خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کے، وہ ایک تصویر ہم دکھا رہے ہیں اس میں یہ زیادہ بڑے نمایاں ہیں محسن بیگ صاحب، اور باقی سارے تو زبردستی تصویر میں گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ تو خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں محسن بیگ صاحب۔ اب دیکھیں آگے کیا چلتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا۔ بہرحال اگر جیسے یہ انہوں نے کہا ہے نا کہ بغیر وارنٹ کے مجھے گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی یا جو بھی ہوا، یہ ایک لاہور ایک کورٹ کی ایک ججمنٹ ہے، وہ میرا خیال صوبہ خان جس طرح کا کیس کا نام ہے، خان ہے، پٹھان صاحب تھے وہ۔ اقبال ٹاؤن میں کوئی سڑک بن رہی تھی ان کے گھر کے پاس سے، تو وہ ان کے جو سڑک بنانے والے ٹھیکیدار تھے یا کون تھے، سرکار تھی، وہ اس کا وہ کچھ حصہ گھر کا وہ کہہ رہے تھے جناب یہ تجاوزات میں گرانے کی کوشش کی یا کیا ہوا، وہاں فائرنگ کر دی، وہ ایک بندہ مر گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کی آبزرویشن یہ ہے کہ اپنی جان و مال کے تحفظ کے لیے جو ہے دفاع کرنا اس کا وہ جرم نہیں ہے، تو یہ انہوں نے اپنے گھر کا تحفظ کیا ہے، اپنی جان اور اپنے مال کا تحفظ کیا ہے، تو وہ بعد میں وہ بری شری ہو گئے تھے۔ وہ اسی فیصلے میں مسٹر خواجہ محمد شریف کی ججمنٹ تھی، وہ میں نے رپورٹ کی تھی، اس لیے مجھے یاد ہے اقبال ٹاؤن کا یہ واقعہ تھا جہاں ہوا تھا صوبہ خان یا اس طرح کا، اس بندے کا بڑا مشہور کیس تھا، لیکن نام میرے ذہن سے تھوڑا سا ادھر ادھر ہو رہا ہے۔ تو پھر وہ بھی اگر قانونی تقاضے پورے نہیں کیے تھے انہوں نے، پولیس نہیں تھی ساتھ، یا وہ کہتے ہیں پولیس کو اطلاع نہیں تھی، پولیس ساتھ ہونا FIA والوں کے ضروری نہیں تھے، لیکن پولیس کو متعلقہ تھانے کو اطلاع ہونا ضروری ہے، اور بھی کئی قانونی چیزیں نکل آئیں گی اس میں۔ محسن بیگ صاحب بھی گرفتار ہو گئے ہیں، ان کے بیٹے بھی گرفتار ہو گئے ہیں، کچھ ملازمین بھی گرفتار ہو گئے ہیں۔ یہ FIA کا طریقہ تو ایسے ہی ہوتا ہے، جب جاتے ہیں تو ایسے تھرتھلی سے مجا دیتے ہیں، آگے سے اگر مزاحمت ہو جائے تو اس کا بندوبست کر کے جانا چاہیے تھا، پتہ ہونا چاہیے تھا محسن بیگ صاحب کے بارے میں ان کو کہ وہ آسانی سے اپنی گرفتاری دیں گے یا رولا چولا پڑے گا۔ تو دوسرا وزیر اعظم صاحب کا ایک دورہ ہے روس کا جناب۔ اچھا یار یہ پٹرول والی بات ہے، جو پٹرول کی قیمت کل کہا جناب وزیر اعظم نے سمری واپس بھیج دی، یہ تو بہت زیادہ ہے 12 روپے، پھر 12 روپے 8 پیسے کر دی جناب، جاری ہو گیا۔ عجیب نیلے قسم کے جو ہے نا وہ بیانات۔ اب اس کی وضاحت کیا کر رہے ہیں؟ شبلی فراز صاحب کہتے ہیں پٹرول اگر مہنگا ہو گیا تو کی ہو گیا، ایسے کٹ اپنے گھروں بنانے ہیں، وہ کٹ استعمال کرو۔ اور آج کسی کا میں دیکھ رہا تھا ان کے کسی وزیر مشیر کا، وہ کہہ رہا تھا یار قیمت 160 روپے لیٹر ہو گئی ہے، سڑک پہ گاڑیاں اتنی تعداد میں ہیں۔ اور بھائی جنہوں نے جن کاموں کے لیے گھروں سے نکلنا ہے، ضروری ہے گھر سے جانا، سفر کرنا، انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے۔ اچھا دوسرا یار جو وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں دورہ روس پر، 24 فروری کی ڈیٹ طے ہے۔ یہ بڑی کوشش تھی پچھلے دنوں کہ جناب کوئی دعوت نامہ وغیرہ آ جائے، اور ستمبر 2021 میں ان کے وزیر خارجہ بھی پاکستان آئے تھے، اور خواہش یہ تھی کوئی دعوت آ جائے روسی صدر کی طرف سے تو پھر یہ جائیں۔ وہ دعوت گئی ہے لیکن اس دورے کے یار بڑے خطرناک بھی ہو سکتے ہیں جو نتائج ہیں۔ وہ یہ ہے کہ رشیا کا اور یوکرین کا ایک جو پھڈا پڑا ہوا ہے، آپ کے علم میں ہوگا، وہ پوری یورپی یونین، نیٹو، امریکہ، وہ کھڑے ہیں یوکرین کے ساتھ، اور رشیا نے 1,75,000 اپنی جو فوجی ہیں وہ ڈپیوٹ کر دی ہیں یوکرین کی سرحد پہ۔ پوری مغربی دنیا کے ساتھ روس کا ہو گیا ہے پھڈا اس ایشو پہ، اور اس موقع پہ وہ بھی کہہ لیں جیسے پاکستان عالمی تنہائی کا شکار ہے، اسی طرح رشیا بھی ایک طرح سے عالمی تنہائی کا شکار ہو گیا ہے۔
اور اس موقع پہ جب کہ فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو گئی ہیں، یورپ پورا آنکھیں دکھا رہا ہے روس کو، روس آنکھیں دکھا رہا ہے ان کو، خان صاحب نے دورہ شیڈول کر لیا ہے رشیا کا۔ اطلاع یہ ہے کہ جو ہماری وزارت خارجہ ہے وہ ترلے مار رہی ہے شاہ خان صاحب کی، خان صاحب اتنے امریکہ کے خلاف کوئی بیان نہ جڑ دینا، وہ پیوٹن دے نال مل کے بس تسی صرف رشیا دی دوستی دی حد تک رہنا، رشیا دے مخالفین تے کوئی وار شار نہیں کرنا۔ لیکن وہ کہتے ہیں سانو اعتبار کوئی نہیں، شاہ صاحب پتہ نہیں خان صاحب کی واردات کدوں کی کہہ جان جو انہیں دے منہ چاہتا۔ بہرحال خان صاحب کی بریفنگ یا تیاری کروائی جا رہی ہے، خان صاحب امریکہ دے خلاف یا یوکرین دے معاملے کوئی گڑبڑ نہیں کرنی۔ اب خان صاحب یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر میں یوکرین کی بات نہیں کروں گا تو وہ پھر کشمیر کی بات نہیں کرے گا۔ یہ نقطہ خان صاحب کا ویلڈ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ لیکن کر لیں کسی اور انداز میں کر لیں، للکار کے نہ آ جانا امریکہ نو یا یورپ نو۔ وہ یوکرین کا جو مسئلہ ہے نا، بہت سارے لوگوں کو یہ اس کے پس منظر کا نہیں پتہ، یہ بہت پرانا معاملہ ہے۔ جب زار روس کی حکمرانی تھی تب یہ یوکرین اور روس جو ہیں یہ ایک دوسرے میں ضم ہو گئے تھے۔ پھر جب کمیونسٹ انقلاب آیا تو یوکرین جو سوویٹ سٹیٹس تھیں ان کے ساتھ ایک سٹیٹ کے طور پہ، اور پھر جب وہ ختم ہوا رشیا دوبارہ واپس یعنی کہ USSR جو ہے اس کے حصے بکھرے ہوئے، تو یوکرین جو ہے یہ انہوں نے بھی الگ ایک ریاست ہوئی۔ رشیا کہہ رہے نہیں تسی سر تو الگ نہیں ہو سکتے بھائی جی، تسی ساڈے روس کا حصہ پہلے والی ریاست دا، زار روس دے دور تو اسی کٹھے ہیں، تسی وہ نہیں ہے جداں ازبکستان یا ترکمنستان آ، تسی تو ساڈا حصہ ہو۔ لیکن وہاں وہ پھر یورپی یونین نے تسلیم کر لیا اس کو، اور پھر انہوں نے ان کا کوئی علاقہ تھا کرائمیا، وہاں بھی قبضہ کیا ہوا ہے رشیا نے۔ اس طرح یہ کوئی پرانا ایشو ہے ان کا، بابیاں دے دور تو چلے آ رہا۔ اب خان صاحب وہاں جا کے اگر ٹانگ اڑاتے ہیں صرف پاکستان اور رشیا کے اچھے تعلقات، کوئی وہ جو ہے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ وہ شو ہو جائیں، دوست چار کچھ اور چیزیں ہو جائیں، وہ کہ رشیا وہ ہمارے پاکستان کے حق میں کشمیر میں حقوق انسانی کی خلاف ورزی پر کو بیان شیان دے لے تو ٹھیک ہے۔ لیکن من ترلا خان صاحب کا یہ ہو رہا ہے، خان صاحب اتنے للکار کے نہیں آنا کسی نو، بس چپ کر کے دوست نو مل کے واپس آ جانا۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔